नाज़रीन किराम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप हज़रात खैर आफियत से होंगे। अल्लाह तबारक व ताला आप सभी को खुश रखे, तमाम परेशानियों से आप सभी को महफूज फरमाए। नाज़रीन किराम, रजब शरीफ का मुबारक महीना चल रहा है और जैसे ही रजब शरीफ का महीना शुरू होता है तो कुछ मुसलमान तो झूम जाते हैं, यानी तमाम आशिकान रसूल के चेहरे खिल जाते हैं, क्योंकि रजब शरीफ के महीने की फजीलतें बहुत ज़्यादा आई हैं। और रजब के ही महीने में हज़रत इमाम जाफ़र सादिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के नाम से लोग नियाज़ व फातिहा खाने का एहतिमाम कराया करते हैं। कुछ ऐसे हैं जैसे ही रजब का महीना चालू होता है तो वो एतराज़ करना शुरू कर देते हैं कि ये कुंडों की नियाज़ कहाँ से आई है, ये कुंडों का तरीक़ा किस किताब में लिखा हुआ है कि कुंडे करना जायज़ है। नाज़रीन किराम, इन सब चीज़ों के बारे में जो लोग एतराज़ करते हैं कि इन सब चीज़ों का सबूत क्या है, दलील क्या है, आज के इस क्लिप के अंदर हम आप हज़रात के सामने इन सब चीज़ों का सबूत पेश करेंगे। जनाब हज़रत अल्लामा सैयद अमीनुल क़ादिर साहिब क़िबला की आप लोगों को एक क्लिप सुनाएंगे। जब आप हज़रात सैयद अमीनुल क़ादिर का ये बयान सुनेंगे, आपके ईमान में चाशनी पैदा हो जाएगी और आपको ये भी पता चल जाएगा कि कुंडे करना कहाँ से साबित है, कुंडे करने के फ़ायदे क्या क्या हैं, कुंडे करने चाहिए या नहीं चाहिए। नाज़रीन किराम, आइए क्लिप को समाअत करते हैं, फिर उसके बाद आप हज़रात के सामने गुफ्तगू की जाएगी। कुछ लोग सुन्नियों को ताना देते हैं, ये कुंडे की नाश न्यास क्या, ये 11वीं क्या, ये 12वीं क्या, ये कुरान में है क्या, वो हदीस में है क्या। हमने कहा कुरान हदीस में सब है, मगर ढूंढने वालों को मिलता है, आवारा गर्दी करने वालों को नहीं मिलता। कुंडा किधर, ये किधर, वो क्या। हमने कहा हदीस में भूखों को खाना खिलाना, भूखों को खाना खिलाना। हमारे बुजुर्गों ने क्या किया कि चलो भूखों को ही खिलाना है, तो आदमी ऐसे मसरूफियत की वजह से तो भूल भी जाता है, भाई जहन से निकल जाती बात, कितना खिलाएगा, तो मौका बना दो। 11वीं आए तो गौस पाक के नाम पे खिला दे, छठी आए तो गरीब नवाज के नाम पे खिला दे, मिलादुन नबी आए तो मिलाद के नाम पे खिला दे, 22वीं आए तो कुंडे की न्याज इमाम जाफर सादिक के नाम पे खिला दे, खिलाता रहे। अब लोगों को यह सवाल होता है, अच्छा चलो खिला रहे हो तो खिला रहे हो, फिर ये कुंडे में पूरी ही क्यों। आजकल कुछ जरा टेक्निकल सवाल करने वाले दिमागदार ज्यादा पैदा हो गए, ये पूरी ही क्यों। हालांकि ये हलवा पूरी मेरा उन्वान नहीं, मैं ये सब उन्वानात को जो वो लेने को बहुत ज्यादा यानी कि दूसरे उन्वानात को तरजीह देना चाहता हूं, क्योंकि हलवा पूरी का उन्वान अभी उतना जो वो ज्यादा अहम नहीं है जितना मस्जिदों को आबाद करने का, जितना बच्चियों को और बच्चों को इर्तिदाद से बचाने का, क्योंकि अभी इससे बड़े इशू आ गए हमारे सामने। लेकिन हम लोग अब इस पर तवज्जो नहीं दे रहे हैं, तो लोग ज्यादा इसमें जो है वो कूद फान मचा रहे हैं और सोचते हैं कि इनके पास तो दलील ही खत्म हो गई। जलीलो, हमने तो, हमारे बड़ों ने तो जवाब दे करके तो कब से तुम्हारे बड़ों को लाजवाब किया, अब तुम उसी को बार बार दोहराते हो बार। लेकिन फिर सुनो, वो कहते हैं वो तो शक्कर में भी हो सकती है, पानी में भी हो सकती है, चिंदी चोर सब पर हो सकती है। लेकिन बात इतनी है कि ये पूरी ही क्यों जरूरी है। राशिद भाई, ये सवाल बार बार दोहराया जा रहा है, क्यों जरूरी है। मैं आपसे कहना चाहता हूं, ये हमारे बड़े बुजुर्गों की दूरअंदेशी है। वो चाहते हैं कि बहुत सारे गरीब ऐसे हैं, साल भर उनको पूरी देखना भी नसीब नहीं होता। तुम्हें क्या पता, बिल्डिंगों में महलों में रहने वालों हो, तुम्हें क्या पता तुम कुछ भी खाते हो। अगर तुमने गुर्बत देखी होती, रफाका कशी की होती, तो तुम्हें गरीब की भूख का एहसास होता। हमारे बड़ों को इसका अंदाजा था, जिन्होंने पेट में पत्थर बांधे थे, भूखे रहे थे, जिन्होंने पहाड़ों में रियाजत और मुजाहिदे किए थे कि पूरी इसलिए बनेगी कि बहुत से गरीब ऐसे साल भर उनको पूरी देखना नसीब नहीं होती। तो 22वीं में पूरी ही फिक्स कर दो कि 22वीं में इमाम जाफर सादिक का नाम हो जाएगा और गरीब का काम हो जाएगा। जब 22वीं के नाम पर कोई गरीब पूरी खाता है तो उसकी आंख से आंसू बहते हैं कि आज इमाम जाफर सादिक तेरी अजमत को सलाम, मेरे आका तेरे सदके में हमें पूरी खाना नसीब हो, या ओवैस करनी आपके सदके में हमें हलवा नसीब हो। खाता कौन है, गरीब खाता है। और मैं तो कहता हूं मालदार भी खाए तो क्या हरज है, इसलिए कि हमारे यहाँ तो खिला नहीं है। नेकी किसी के भी यार, कुत्ते को पानी पिलाने पे जन्नत मिलती है, अगर किसी गरीब को पूरी खिला दो वो भी इमाम जाफर सादिक के नाम पर, तो फिर क्या बात। लेकिन फिर लोग थोड़ी सी दूर की कौड़ी ले आते हैं, तो मैं थोड़ा उसको भी कहा कि ये फुला लोगों से मुशाबियत हो जाती है, वो फुला बनाते हैं, हालांकि कोई उला फुला हम नहीं जानते किसी को। वो गुस्ताख सहाबा वो फुला तबका बनाता है। मैंने कहा अगर ऐसी बात है तो हम उसका भी इलाज बता देते हैं। वो सहाबा की दुश्मनी में बनाते हैं, हम इमाम जाफर सादिक की मोहब्बत भी शामिल कर ले, सहाबा के लिए भी साले सवाब करें, मामला खत्म हो जाए।
نہیں وہ مشابہت ہے اور جس سے مشابہت ہے وہ اسی کے ساتھ ہوگا. ہم نے کہا یہ ہمیں بھی پتا ہے, داڑھی منڈا کے پھرتا ہے, یہودیوں کی مشابہت تجھے نظر نہیں آتی, پھٹی ہوئی پینٹ پہنتا ہے, کافروں کی مشابہت اس وقت تجھے نظر نہیں آتی, تیرے پورے گھر میں انگریزوں کی تہذیب ہے اس وقت تجھے مشابہت نظر نہیں آتی, امام جعفر صادق کی نیاز کے وقت ہی مشابہت نظر آتی ہے. ذرا غور تو کرو کیسی باتیں کرتے ہو, ایسی بات نہ کیا کرو. آپ کو بتاؤں, اب آپ کہیں گے قرآن سے آپ نے بات کر دی, قرآن سے کہاں ثابت ہے؟ میں نے کہا سنو, قرآن سمندر میں سب ہے, سمندر میں سب ہے, لیکن جو ساحل پر آوارگی کر رہا اس کو کیا اندر دکھے گا؟ وہ تو گواز جانے گا نا کہ موتی ہے کہاں. یہ بات ہے. تو قرآن میں کہا یہ کھلانا پلانا, جب دیکھو جب کھانے پینے کی بات کرتے, میں نے کہا سنو, قرآن کہتا ہے, اللہ پاک ارشاد فرماتا ہے, اس کا بیک گراؤنڈ یہ پہلے آیت کا سنو. جب اللہ جنتیوں کو جنت میں داخل کرے گا, جہنمیوں کو جہنم میں داخل کرے گا, تو ایک مقام اور ایک موقع ایسا آئے گا, اللہ جنتی اور جہنمیوں میں بات کرائے گا, دونوں کی آپس میں بات کرائے گا. تو جنتی جہنمیوں کو جہنم میں دیکھ کر پوچھیں گے ما سلککم فی سقر, تم جہنم میں کیسے آئے؟ یہ قرآن ہے. تم جہنم میں, ما سلککم فی سقر, تم جہنم میں کیسے آئے؟ تو وہ کیا جواب دیں گے؟ قالو, جواب دیں گے کیا؟ لم نکن من المصلین ولم نکن نطعم المسکین, ہم نماز نہیں پڑھتے تھے اور غریبوں کو کھانا نہیں کھلاتے تھے اس لیے جہنم میں آئے. ہمارے بزرگوں نے کہا جہنم میں انسان کیوں جائے گا؟ نماز نہ پڑھنے کی وجہ سے, غریبوں کو کھانا نہیں کھلانے کی وجہ سے. ہمارے بزرگوں نے نعرہ لگایا نیاز بھی کرو, نماز بھی پڑھو, جنت پہ چلے جاؤ. یہ نیاز کیا ہے؟ غریبوں کو کھانا کھلانا, لوگوں کو کھانا کھلانا. قرآن کہہ رہا ہے, اب مسکین کو کھانا کھلانا یہ قرآن نے کہہ دیا. اللہ کے رسول فرماتے ہیں نطعم الطعام افشوا السلام, سلام کو عام کرو, کھانا کھلاؤ. یہ سب سے خیر الاسلام, خیر الاسلام, سب سے بہترین اسلام یہ ہے, نطعم الطعام, کھانا کھلاؤ. وہاں تو امیر غریب کی کسی میں فرق نہیں کیا گیا, جس کو پاؤ اس کو کھانا کھلاؤ. رسول اللہ نے حدیث میں کہا کھانا کھلاؤ. اللہ نے قرآن میں کیا کہا کہ ہم کھانا, جو جہنمی کہیں گے ہم کھانا نہیں کھلاتے تھے غریبوں کو, اس لیے جہنم میں آ گئے. اس لیے ہم نے ٹھان لیا کہ کھلاتے رہیں گے. بہانہ 11ویں کا ہوگا, کھلانا لوگوں کو ہوگا. بہانہ چھٹی کا ہوگا. اور بھائی نام بدلنے سے حقیقت نہیں بدلتی, حقیقت وہی رہتی ہے, انداز بدلتے ہیں تو نام بدلتا ہے. جیسے مثال کے طور پر جو آسمان سے برستا ہے اس کو کیا کہتے ہیں؟ کیا کہتے ہیں اس کو؟ آسمان سے برسنے والی کو کیا کہتے ہیں؟ بارش. کنویں میں چلے جائے تو کنواں, نہر میں چلا جائے تو نہر, ندی میں چلا جائے تو ندی, سمندر میں چلا جائے تو ہے کیا؟ ہے کیا؟ پانی. ایسا دیکھا پانی نہ ہو اور بارش ہو, پانی نہ ہو اور کنواں ہو, پانی نہ ہو اور ندی ہو, پانی نہ ہو اور سمندر ہو, پانی نہ ہو اور نہر ہو. کہ نہیں, پانی ضروری ہے پانی. برسے گا تو بارش, کنویں میں تو کنواں, دریا میں تو دریا, سمندر میں تو سمندر, اور جھیل میں تو جھیل. مگر ہے کیا؟ حقیقت ایک ہے. انداز بدلے نام بدلا, لباس بدلے نام بدلا. تو یہ بھی کیا ہے؟ یہ ہے کھانا کھلانا. نطعم الطعام, حدیث کہی نطعم الطعام, کھانا کھلاؤ. حقیقت کھانا کھلانا ہے. 12ویں پہ کھلایا تو میلاد النبی ہو گیا, وسپا کے نام پہ کھلایا 11ویں ہو گیا, غریب نواز کے نام پہ کھلایا چھٹی ہو گیا, جعفر صادق کے نام پہ کھلایا 22ویں ہو گیا. ہے کھلانا, لباس بدل رہے ہیں, نام. آپ حضرات نے حضرت علامہ سید امین القادر صاحب قبلہ کا بیان سنا. یقیناً آپ حضرات کا ایمان تازہ ہو گیا ہوگا. ناظرین کرام, آج ہم لوگ جامع شریف مناتے ہیں یا خواجہ غریب نواز کی چھٹی شریف مناتے ہیں. اسی طرح سے ربیع الاول شریف ہم لوگ منایا کرتے ہیں. اور آپ یوں لے لیں, حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالی عنہ کے نام سے بھی ہم لوگ نیاز و فاتح خانے کا اہتمام کرتے ہیں. ان سب چیزوں پر, ان سب جگہوں پر, ان سب اولیاء اللہ کے نسبت سے جو کھانا بنتا ہے کن کو کھلایا جاتا ہے؟ آپ ایمانداری کے ساتھ بتائیں. غریبوں کو کھانا کھلایا جاتا ہے, جو آس پڑوسی ہوتے ہیں ان کو بھی کھلایا جاتا ہے. تو یہ جو طریقہ ہے یہ ہمارے بزرگان دین نے بہت ہی اچھا طریقہ دیا ہے. عزیزان گرامی, آپ حضرات یاد رکھیں, ہمارے بڑے بوڑھوں کا, ہمارے بزرگوں کا کوئی بھی قول و فعل غلط نہیں ہو سکتا ہے. اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ رب العزت حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالی عنہ کے فیضان سے, اور جتنے بھی بزرگان دین اس دنیا کے اندر تشریف لائے ہیں ان سبھی کے فیضان سے مالا مال فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ